बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक खबर आई है और बहुत खुशी की खबर है। पाकिस्तान के बड़े दुश्मन को वासिल जहन्नुम कर दिया गया है। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान के DGISI के दौरा अफगानिस्तान के मामले में भारत ने बहुत प्रोपेगेंडा किया है। अमेरिका में भी बातें हुई हैं और कुछ हमारे हमसाया ममालिक भी इस पे बात कर रहे हैं और तरह तरह के इल्ज़ामात पाकिस्तान पे लगाए जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान का एक ही मकसद है, पाकिस्तान को जो दहशतगर्द मतलूब हैं वो हमें शायद तालिबान नहीं देंगे, लेकिन पाकिस्तान को जो दहशतगर्द मतलूब हैं से मुराद है कि जो यहाँ कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं या जो हेड हैं उन तंजीमों के जो यहाँ कार्रवाइयाँ करती हैं, पाकिस्तान ने उनकी निशानदेही ज़रूर कर दी है, तालिबान को बता दिया है। पाकिस्तान को ऑलवेज़ ये पता था कि कौन सी तंजीमें हैं। पाकिस्तान को ऑलवेज ये पता था कि वो अफगानिस्तान में कहाँ छुपे बैठे हैं, किस जगह रुपोश हैं, किस इलाके में हैं, किस गली में हैं, किस घर में हैं। सिर्फ अमेरिका की वहाँ फ़ौज होने की वजह से गनी हुकूमत को हम देते थे मालूमात, वो इसको इग्नोर कर देते थे। अब अगर हम मालूमात देंगे तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। गो कि ये खबर जो अभी आई है ये बहुत खुशी की खबर है, लेकिन मैं इसको अभी तक अपने इंडिपेंडेंट सोर्सेज से कंफर्म नहीं कर पाया। लेकिन ये इतनी खुशी की खबर है कि आपके साथ शेयर ना करना ज़्यादती होगी। अगर इसमें कोई रद्दो बदल या तब्दीली आई तो मैं आपको अपडेट भी करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करवाई जाती हैं, स्पेशली बलोचिस्तान के अंदर, आपको पता है मुख्तलिफ तंजीमें हैं जिनको भारत सपोर्ट करता है। अजीत दोवल की डिफेंसिव ऑफेंसिव की जो डॉक्ट्रिन है वो काम करती रही है बलोचिस्तान में। कलभूषण उसी का शख्साना था। बलोचिस्तान में आए रोज़ टारगेटेड जो किलिंग्स होती रहीं ये उसी का शख्साना था। अजीत दोवल जंग को हमारे घर तक ले आया था और इन तंजीमों की सारी आबियारी अजीत दोवल ने की थी, भारत ने की थी। इन तंजीमों में से एक तंजीम ISPP जो है, ISIS पाकिस्तान प्रोविंस, उसका सरबरा, जी हाँ, ISPP का सरबरा फारूक बेंगल ज़ेई मार दिया गया है। मैं आपको इसका चेहरा दिखाता हूँ। ये है नाजरीन ISPP का सरबरा हेड। ये सरपंच हेड है जो काट दिया गया है। ये अफगानिस्तान में था। कहाँ पे था? ये अफगानिस्तान में जरनाज निमरोज में था और वहाँ पे इसको मार दिया गया है। किसने मारा है ये किसी को पता नहीं है। पाकिस्तान की तरफ से ये लाइन ली जाएगी और कहा जाएगा कि इनको तालिबान ने मारा है। तालिबान का क्या रिस्पॉन्स आता है मैं अभी तक देख नहीं सका। इंडिपेंडेंटली मैं अभी तक वेरीफाई नहीं कर सका कि उन्होंने क्या रिस्पांस दिया है इसके ऊपर। लेकिन पाकिस्तान कम अज़ कम साय ऑफ रिलीफ लेगा कि ये बंदा मार दिया गया है। गुमनाम हीरोज़ ने अगर अपने तरीके से काम किया है तो हमने अपने एनिमीज़ को चुन चुन के मारना है। ये हमारा हक है। हम हक रखते हैं कि जिन लोगों ने पाकिस्तान को इतने साल खून से नहलाया है हम उनको वासिल जहन्नुम करें। जिन्होंने इस पाक धरती को मैली आंख से भी देखा है हम उन्हें वासिल जहन्नुम करें। ये हमारा हक है। अगर अमेरिका दुनिया को ये कन्विंस करने में कामयाब होता है कि दुनिया में कहीं भी अमेरिका को ख़तरा महसूस होगा कि वहाँ पे अटैक हो सकता है, हालांकि मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, मुझे जवाब दें कमेंट्स में। एयरपोर्ट सिक्योरिटी आप सबको पता है, आप में से ज़्यादातर लोग जो मुझे देखते हैं मुझे पता है आप ट्रैवल करने वाले लोग हैं। एयरपोर्ट सिक्योरिटी का जो करंट हाल है, क्या कोई बंदा कोई ऐसी चीज़ लेके जा सकता है, कोई हथियार, कोई हाईजैक करने के लिए या कुछ? कितने साल हो गए हैं कुछ ऐसा वाक़या नहीं हुआ। एयरपोर्ट सिक्योरिटी जितनी बीफ अप कर दी गई है नामुमकिन है। अमेरिका में किसी दहशतगर्द का बाहर से दाखिल होना नामुमकिन है। इसके बावजूद ये मैंने आपको इसलिए पिछली बात बताई है, अमेरिका पूरी दुनिया को ये कन्विंस करने में कामयाब है। और अमेरिका जिसकी लाठी उसकी भैंस, हमें दुनिया में कहीं भी किसी भी मुल्क से अगर ख़तरा होगा, कहीं से दहशतगर्दी का ख़तरा होगा, अमेरिका के मफादात को ख़तरा होगा तो हम उस मुल्क पे या उस तंजीम पे हमला करने का हक महफूज रखते हैं। अगर अमेरिका ये रखता है तो पाकिस्तान भी रखता है। आपको पता है कि कई दिनों से ऐसी खबरें आ रही हैं कि इक्का दुक्का इधर उधर से कोई कमांडर मार रहा है, कोई क्या मार रहा है, कोई क्या मार रहा है। काम स्टार्ट हो गया है। तालिबान अगर उस लिस्ट पे काम कर रहे हैं जो उन्हें दे दी गई है तो ये इंतहाई ज़बरदस्त बात है कि वही ये काम करें तो ज़्यादा अच्छा भी लगता है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कुछ उनके लिए शुरू में मुश्किलात भी आएंगी। वो नहीं चाहते कि जैसी हुकूमत आए रेजिस्टेंस उनके खिलाफ तेज़ हो जाए, तो वो अभी कोशिश कर रहे हैं लोगों को डीमिलिटराइज करने की। कोशिश कर रहे हैं लोग हथियार डाल दें। वो कोशिश कर रहे हैं कि प्यार से लोग बात मान लें। कोशिश ये कर रहे हैं कि सब हथियार जमा करवा दिए जाएं जो अब हुकूमत बन गई है उसको। कोशिश यही की जा रही है कि किसी से लड़ा मत जाए अभी।
تو وہ خود شاید ایسی کوشش نہیں کریں گے، لیکن اس کے باوجود یہ خبر آ جانا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی چیز ہے۔ پاکستان کو اسی طرح سے طالبان سے ایشورٹی چاہیے کہ وہاں پہ یہ لوگ محفوظ نہیں رہیں گے، بلکہ بیسٹ تو یہ ہے کہ ان کو گرفتار کر کے ان پر مقدمے چلائے جائیں۔ اور سب سے بڑھ کے میری ایک خواہش ہے، میرے پاکستانیوں، میرے پیاروں، میری ایک خواہش ہے کہ امراللہ صالح گرفتار ہو جائے زندہ۔ اگر وہ زندہ گرفتار ہو جاتا ہے کبھی بھی کسی بھی وجہ سے، وہ اگر افغانستان واپس آتا ہے کسی بھی وجہ سے، اور اگر وہ گرفتار ہو جاتا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں 20 سال میں جتنی دہشت گردی پاکستان میں ہوئی ہے نا، اس کے بارے میں تمام ثبوت آپ کو امراللہ صالح دے دے گا۔ کمزور بندہ ہے، چڑی جیسا دل ہے اس کا، اسی لیے بھاگ گیا۔ امراللہ صالح وہ بندہ ہے جس نے بھارت کے ساتھ مل کے امریکہ کو بھی یہاں پہ پھنسا کے رکھا 20 سال، امریکہ کے اربوں ڈالر بھی لگائے، کھا بھی گیا، اور پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا مبینہ نیٹ ورک بھی یہ چلاتا رہا۔ مکمل طور پہ دہشت گردوں کو جو مدد ملتی تھی وہ امراللہ صالح کی نگرانی میں ملتی تھی۔ یہ وہ بندہ تھا جس نے 2001 میں امریکہ کے آنے کے بعد انہیں جاسوسی کر کر کے ٹارگٹس بتائے کہ اب ادھر بمباری کرو، اب ادھر بمباری کرو، تب سے یہ لگا ہوا ہے، اور 20 سال مسلسل بعد یہ فرار ہوا ہے۔ 20 سال اس نے پاکستان کو لہو لہان کیا۔ تو میری اب بڑی خواہش ہے، میں نہیں چاہتا کہ وہ بھی واصل جہنم ہو جائے اتنی آسانی سے، میں چاہتا ہوں اس کو زندہ گرفتار کر کے ٹرائل کیا جائے، اس کا معلوم کیا جائے کہ کس کی ایمان پہ کام کر رہا تھا، کتنا پیسہ اس نے کمایا ہے، کہاں کہاں دہشت گردی کروائی ہے، افغانستان کی سرزمین کیوں استعمال ہوتی رہی ہے پاکستان کے خلاف۔ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے۔ ناظرین، ایک میں تھوڑا سا یہاں ٹچ دینا چاہتا ہوں۔ میں نے دیکھا نہیں تھا کہ احمدی نژاد جو سابق صدر تھے ایران کے، میں حیران ہوں، ظاہر ہے وہ بھی صدر نہیں ہے تو میں پھر اس پہ بات کر رہا ہوں کہ ابھی مجھے پتہ نہیں ہے کہ ایران کی یہ آفیشیل ورژن ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ ابھی تک میں نے ان کے صدر یا سپریم لیڈر کے حوالے سے ایسا کوئی بیان نہیں دیکھا نہ سنا۔ لیکن احمدی نژاد جو طاقتور صدر تھے کسی زمانے میں ایران کے، کوئی زیادہ دور نہیں ہے، ایک دہائی پہلے وہ صدر تھے، آج سے کچھ 7 سال پہلے بھی صدر تھے۔ احمدی نژاد نے بھارتی چینل پہ بیٹھ کے پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کاروائیاں کر رہا ہے افغانستان میں۔ یہ کیوں کیا جا رہا ہے اور بھارتی چینل پہ بیٹھ کے یہ کیوں بات کی گئی ہے، میں سمجھنے سے قاصر ہوں۔ جیسے میں نے کہا کہ انڈیویجولز کئی دفعہ بک بھی سکتے ہیں، انڈیویجولز بک بھی جاتے ہیں۔ اس ٹائم پاکستان اور ایران کو لڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، بھارت کی طرف سے بائی ڈیزائن یہ کام کیا جا رہا ہے، مورے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ بھارت ہو، امریکہ ہو، ان کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ایک فالٹ لائن موجود ہے، فرقہ وارانہ لڑائی ہم کروا سکتے ہیں، آج تک ناکام ہوئے ہیں۔ افغانستان میں ان کو ناکامی اپنی ہضم نہیں ہو رہی۔ اس کے بعد جب ایسی خبریں آتی ہیں کہ آئی ایس پی پی کا لیڈر ہیڈ مارا جاتا ہے، سانپ کا سر کچل دیا جاتا ہے، تو اس کے بعد ظاہر ہے وہ کوشش کریں گے کہ خطے میں بدامنی پھیلے۔ امید ہے کہ پاکستان رابطے رکھے گا، ایران کی طرف سے بھی کوئی مثبت بات ہوگی، یہ نہیں ہوگا کہ ہم دوبارہ سے وہی اینیموسٹی کی طرف چلے جائیں جس میں ہمارے تعلقات آپس میں اچھے نہ ہوں۔ افغانستان کی اگر حکومت کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو ایران کو یا کسی تیسرے چوتھے ملک کو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر افغانستان کی موجودہ حکومت یہ کہتی ہے کہ پاکستان کوئی انٹرفیئرنس نہیں کر رہا، کیونکہ ذبیح اللہ مجاہد نے بار بار کہا ہے کہ کوئی انٹرفیئرنس نہیں ہے، پاکستان پہ 20 سال سے یہ الزام لگ رہا ہے، یہ جھوٹا الزام ہے، پاکستان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، ہم انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں، ہمیں کوئی غلام نہیں بنا سکتا، تو پھر دنیا کو بھی یہ ایکسیپٹ کر لینا چاہیے۔ تو میں صرف اتنی سی بات اینڈ میں کروں گا کہ اللہ کا شکر ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو خبر ہے یہ ڈیولپ ہو اور 100% درست ثابت ہو۔ مار انہیں جو بھی رہا ہے اٹ ڈزنٹ میٹر، یہ ہماری ڈسکشن ہی نہیں ہے۔ طالبان مار رہے ہیں یا مارخور مار رہے ہیں، بنیادی چیز یہ ہے کہ ہمارے دشمن مارے جا رہے ہیں۔ پاکستان کو سکھ کا سانس لینے کا انشاءاللہ موقع ملے گا۔ یہ جو آئے دن اٹیک ہو رہے ہیں یہ اس لیے ہو رہے ہیں کہ بھارت کے جو پاکستان کے اندر سلیپر سیلز تھے وہ بیکار ہو چکے ہیں، تو اب بارڈر پہ حملے کرنا واحد رہ گیا ہے، کیونکہ ان کو بھاگنے کا راستہ نہیں مل رہا۔ اندر جاتے ہیں تو ادھر طالبان پکڑ لیں گے، ادھر آتے ہیں تو ہماری فوج اب تیار کھڑی ہے، اب ان کو بھاگنے کا موقع نہیں ملے گا کہ جی افغانستان میں چھپ کے جا کے، یا ادھر پاکستان آ کے پہلے چھپ جایا کرتے تھے، اب کوئی راستہ نہیں ہے۔ اس لیے ریسنٹلی ہماری افواج پہ حملے ہو رہے ہیں، لیکن ہماری افواج کی قربانیاں رائیگان نہیں جائیں گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان میں ایک دیر پا پائیدار امن ہوگا۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔